बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों और बहनों, आज मैं अपने बयान की शुरुआत कुरान मजीद की उस अजीम आयत से करना चाहती हूँ जिसने दुरूद व सलाम को हमेशा के लिए उम्मत मुहम्मदिया की पहचान बना दिया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, इन्नल्लाह व मलाइकातुहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं। ए ईमान वालों, तुम भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद व सलाम भेजा करो। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, ये आयत कोई आम हुक्म नहीं, ये अल्लाह पाक की तरफ से एजाज़ है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए और सादत है उम्मत के लिए। ये आयत मुबारका कब और कहाँ नाजिल हुई? ये मुबारक आयत मदीना मुनव्वरा में नाजिल हुई और ये सूरतुल अहज़ाब की आयत नंबर 56 है। सूरतुल अहज़ाब वो सूरत है जो ग़ज़वा अहज़ाब यानी ग़ज़वा खंदक के वाक़यात के पस मंज़र में नाजिल हुई, जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम सख्त आजमाइशों से गुज़र रहे थे। ऐसे नाजुक वक्त में अल्लाह ताला ने उम्मत को ये पैगाम दिया कि अगर तुम कामयाबी चाहते हो, अगर तुम अल्लाह की मदद चाहते हो और अगर तुम अपनी ज़िंदगी में बरकत चाहते हो तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जुड़ जाओ, दरूद को अपनी ज़िंदगी बना लो। हमारे उलमाए कराम फरमाते हैं कि ये आयत हमें ये बताने आई है कि दुनिया में कोई भी ऐसा अमल नहीं जिसमें अल्लाह ख़ुद भी शरीक हो सिवाय दरूद के। अल्लाह भी दरूद भेजता है, फरिश्ते भी दरूद भेजते हैं और फिर मोमिनों को हुक्म दिया गया कि तुम भी दरूद भेजो। इसीलिए बुजुर्गान दीन फरमाते हैं कि दरूद वो वाहिद इबादत है जो कभी रद्द नहीं होती। दरूद वो कुंजी है जो रहमत के दरवाज़े खोल देती है और दरूद वो नूर है जो दिल, कब्र और आखिरत तीनों को रोशन कर देता है। आज के इस मुबारक बयान में ख़ास तौर पर माह शअबान के हवाले से हम इसी दरूद की बरकतों, रहमतों और एक ऐसे ख़ास वजीफ़े का ज़िक्र करेंगे जो आपकी ज़िंदगी बदल सकता है इंशाअल्लाह। प्यारे इस्लामी भाइयों और बहनों, अगर आप अपनी ज़िंदगी में रिज़्क़ की तंगी, दिल का बोझ, गुनाहों की मुआफ़ी, बीमारी, रिश्तों की परेशानी, कारोबार की रुकावटें या किसी भी किस्म की हाजत से दो चार हैं तो आज का ये बयान आपकी ज़िंदगी बदल सकता है। आज हम बात करेंगे माह शअबान के एक ख़ास दुरूद शरीफ की, ऐसा दुरूद जिससे रहमतें नाजिल होती हैं, बरकतें बढ़ती हैं, रिज़्क़ में वुसअत आती है और मग़फ़िरत के दरवाज़े खुलते हैं। आखिर तक हमारे साथ रहिए क्योंकि आखिर में मैं आपको एक ऐसा आसान मगर ताकतवर वजीफ़ा बताने वाली हूँ जो आप अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में शामिल करके हैरत अंगेज़ नताइज देख सकते हैं इंशाअल्लाह। प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि शअबान मेरा महीना है। ये वो मुबारक महीना है जो रमज़ानुल मुबारक की तैयारी का दरवाज़ा है। इस महीने में अमाल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में पेश किए जाते हैं। सोचिए, अगर हमारे अमाल पेश हो रहे हों और हमारी ज़ुबान पर दरूद हो, तौबा हो, इस्तिग़फ़ार हो तो अल्लाह की रहमत किस कदर करीब होगी। माह शअबान हमें ये सिखाता है कि हम अपने दिलों को साफ़ करें, गुनाहों से तौबा करें और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपनी मोहब्बत को ताज़ा करें। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाता है कि अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं। ऐ ईमान वालों, तुम भी दरूद व सलाम भेजा करो। दरूद शरीफ वो इबादत है जिसमें कबूलियत की ज़मानत है। दरूद शरीफ परेशानियों से निजात की कुंजी है। दरूद शरीफ दुआ के आसमान तक पहुँचने का ज़रिया है।
درود شریف سے دل کو سکون ملتا ہے، رزق میں وسعت آتی ہے، چہرے پر نور آتا ہے اور قبر منور ہوتی ہے۔ جو شخص کثرت سے درود پڑھتا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قیامت کے دن اس کے سب سے زیادہ قریب ہوں گے۔ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، ماہ شعبان میں خاص طور پر درود ابراہیمی کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں۔ یہ درود نہ صرف نماز کا حصہ ہے بلکہ ہر حاجت کے لیے بے مثال ہے۔ درود ابراہیمی، اس درود کو پڑھتے وقت نیت کریں کہ یا اللہ میرے رزق میں برکت دے، میرے گناہوں کو معاف فرما دے، میرے دل کو سکون عطا فرما۔ اب آتے ہیں اس خاص وظیفے کی طرف جسے آپ پورے ماہ شعبان میں کم از کم 15 دن ضرور کریں۔ وظیفہ کرنے کا میں ابھی آپ کو مکمل طریقہ بتاتی ہوں۔ باوضو ہو کر قبلہ رخ بیٹھ جائیں۔ سب سے پہلے 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں، پھر 100 مرتبہ یہ درود اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما، اسے درود جمعہ بھی کہتے ہیں۔ 100 مرتبہ اس درود پاک کو توجہ یکسوئی کے ساتھ پڑھیں۔ اس کے بعد دل ہی دل میں اپنی حاجت بیان کریں۔ آخر میں 3 مرتبہ درود ابراہیمی پھر پڑھیں۔ یہ وظیفہ فجر کے بعد یا عشاء کی نماز کے بعد کریں تو زیادہ بہتر ہے۔ اگر آپ روزانہ یہ وظیفہ کریں گے تو انشاءاللہ رزق کے دروازے کھلیں گے، گھر میں سکون آئے گا، قرض اترنے کے اسباب بنیں گے، دل کی بے چینی ختم ہوگی، گناہوں کی مغفرت ہوگی اور آپ کی جو بھی حاجات ہیں وہ پوری ہوں گی انشاءاللہ۔ بات یہ ہے کہ آپ جب بھی کوئی وظیفہ کریں تو کامل توجہ یکسوئی کے ساتھ گناہوں سے بچتے ہوئے کریں اور یقین کے ساتھ، یقین سب سے بڑی بات ہے کہ آپ یقین کے ساتھ کریں کہ آپ یہ عمل کر رہے ہیں تو انشاءاللہ یہ عمل قبول بھی ہوگا، اللہ پاک کرم فرمائے گا اور آپ کی حاجات بھی پوری ہوں گی۔ بات ہے سچی نیت کی۔ یاد رکھیں وظیفہ الفاظ سے نہیں نیت سے قبول ہوتا ہے۔ حرام سے بچیں، نماز کی پابندی کریں، کسی کا دل نہ دکھائیں، کیونکہ اگر آپ کسی کا دل دکھا رہے ہیں اور وظیفہ کر رہے ہیں تو آپ کا وہ عمل قبول نہیں ہوگا، کیونکہ کسی کا دل دکھانا سب سے بڑا گناہ ہے اور اللہ پاک سخت ناراض ہوتا ہے جو کسی کا دل دکھاتے ہیں۔ مذاق میں بھی کسی کا مذاق نہ اڑائیں۔ اللہ پر مکمل یقین رکھیں، جو اللہ پر بھروسہ کرتا ہے اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے۔ آئیے ہاتھ اٹھائیں اور دعا کریں، یا اللہ ہمیں ماہ شعبان کی برکتیں نصیب فرما، یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ پاک ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سچی محبت عطا فرما، یا اللہ پاک ہماری تمام جائز حاجات کو پورا فرما۔ درود پاک میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، اگر آپ کو یہ بیان فائدہ مند لگا ہو تو اسے دوسروں تک ضرور پہنچائیں۔ یہ ایک صدقہ جاریہ ہوتا ہے، کوئی بھی اچھی بات کہیں سے بھی ملے تو آپ دوسرے لوگوں تک پہنچائیں تاکہ وہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ جو لوگ بھی عمل کریں گے اس کا اجر آپ کو ملتا رہے گا۔ آپ درود پاک کی کثرت کریں، خود بھی درود پاک پڑھیں، لوگوں کو بھی درود پاک پڑھنے کی دعوت دیں، اور یہ مہینہ تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مہینہ ہے، تو اس مہینے میں تو باقی عبادات بھی کریں لیکن درود پاک کو بڑھا دیں۔ جتنا زیادہ ٹائم آپ درود پاک پڑھ سکتے ہیں آپ درود پاک کو توجہ، محبت، ادب کے ساتھ پڑھیں۔ اللہ پاک پوری امت محمدیہ پہ اپنا فضل، اپنا رحم، اپنا کرم فرمائے، تمام پریشان زدہ کی پریشانیاں دور فرمائے، سب کی مشکلات حل فرمائے اور سب کی حاجات پہ اپنی نظر رحمت عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔